नाज़रीन, बड़ी खबर यह सामने आई है कि ईरानी एजेंट्स इजराइल के अंदर घुस गए हैं। यह अब तक का सबसे गैर मामूली नौयत का यह वाक़या है। इससे पहले ऐसा कभी भी नहीं हुआ कि ईरानी एजेंट्स इजराइल के अंदर घुस गए हों, और ये कंफर्मेशन आ रही है कि उन एजेंट्स को इजराइल की जानिब से पकड़ भी लिया गया है। तो इसके ऊपर अहम तरीन जो तफसीलात सामने आई हैं वो आपको बताएंगे। और इसके साथ साथ नाज़रीन, जो यूरोपीय, अमरीकी, बरतानवी और इजरायली जहाज़ हैं वो क्रैश होना शुरू हो गए हैं, और जो घूम कर बेसिकली जा रहे हैं वेदर कंडीशन की वजह से वो खुद ही जो है क्रैश होकर समंदर में गर्क होना शुरू हो गए हैं। एक तरफ रेड सी में रास्ता बंद है, तो दूसरी तरफ अब ये उनको मसला दरपेश हो गया। तो टोटल डिजास्टर इस वक्त वेस्ट को, इजराइल को उठाना पड़ रहा है कि उनकी सप्लाई लाइन पूरी तरह से मुतासर हो गई है। ये बिलियंस एंड बिलियंस ऑफ डॉलर्स का नुकसान है जो हर घंटे इस वक्त यानी रोजाना की बुनियाद पर होना शुरू हो गया है कि रेड सी तो बंद ही था, लेकिन वो जो जहाज घूम कर जा रहे थे अब वो वेदर कंडीशंस की वजह से वहां से गुजर नहीं पा रहे और क्रैश होना शुरू हो गए हैं। इसके ऊपर पहले भी एक मुख्तसरन रिपोर्ट हमने आपके सामने रखी थी कि ये मसला दरपेश आ रहा है, लेकिन अब उसके ऊपर मजीद चीजें जो है वो सामने आई, आपके साथ शेयर करेंगे। वेस्ट बैंक से स्पेशल खबरें सामने आ रही हैं। एक इजरायली स्पेशल फोर्स को घात में फंसाकर किस तरह से मारा गया है, ये भी आपके साथ शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, सबसे पहले हम आगाज करते हैं जो ईरान के हवाले से खबर सामने आई है कि ईरान के एजेंट जनाब इजराइल के अंदर घुसे हैं और वहां पर बड़ी जबरदस्त कार्रवाइयां सर अंजाम दी हैं, और अब इजराइल ने यह क्लेम किया है कि उसने ईरान के एजेंट्स को पकड़ लिया। पहले जरा खबर देखिए। इजरायली इंटेलिजेंस एजेंसीज अरेस्ट 3 इजरायलीज फॉर स्पाइंग फॉर ईरान, टाइम्स ऑफ इजराइल। यानी यह कितनी बड़ी बात है कि वो असल में इजरायली ही थे जिनको ईरान ने हायर किया हुआ था और वो स्पाई कर रहे थे ईरान के लिए, इजराइल के खिलाफ। इजरायली सिक्योरिटी सर्विसेज अरेस्टेड इजरायली रिक्रूटेड बाय ईरान टू कैरी आउट पेड टास्क, अल जजीरा भी रिपोर्ट कर रहा है। अच्छा, अब इसमें गैर मामूली नौयत ये बात है नाज़रीन कि देखें इस तरह की कार्रवाइयां इजराइल करता है और दहाइयों से करता चला आया है, खासकर ईरान के खिलाफ, और बाकी मुल्कों के खिलाफ तो करता ही रहता है, लेकिन खासकर ईरान के खिलाफ। उसमें वो ईरान के लोगों को भी हायर करता है, चूंकि मुख्तलिफ तंजीमें भी वहां पर ऑपरेट करती हैं, मतलब वो वहां के जो सिटीजनशिप है उनको भी हायर कर लेता है। तो ये तो तरीकाकार इजराइल का है कि ईरान में कार्रवाइयों के लिए वो ये स्ट्रेटजी इस्तेमाल करता है। ये कभी नहीं हमने सुना कि ईरान ने इजरायली को हायर किया हो, ये इससे पहले कभी नहीं हुआ। तो ये आज पहली बार हो रहा है, तो इसलिए ये बहुत गैर मामूली नौयत की खबर है। तो ये सिलसिला अब यहां पर चल पड़ा है। अब ये एजेंट्स पकड़े गए हैं, ये मानी नहीं रखता। मानी ये रखता है कि ईरान इजराइल के अंदर पेनिट्रेट कर गया है, ये मानी रखता है। और ये जो तो 3 पकड़े गए हैं, पता नहीं इन्होंने क्या क्या इंफॉर्मेशन ईरान को दे दी होगी। इसके अलावा ईरान का कितना बड़ा नेटवर्क यहां पर काम कर रहा है, ये तो अभी आने वाले दिनों में पता चलेगा ना, कि ये तो उन्होंने 3 बंदे पकड़े हैं। अब पूरा एक नेटवर्क ईरान किस हद तक पेनिट्रेट कर चुका है, तो वो अपना किस हद तक इंफॉर्मेशन हासिल कर चुका है। बिल्कुल इसका हिसाब आप हिजबुल्लाह से लगाइए कि जैसे हिजबुल्लाह की टेक्नोलॉजी का समटाइम इजराइल को 15-15 साल बाद भी पता चला है, तो ये नेटवर्क कब से काम कर रहा था, ईरान किस हद तक पेनिट्रेट कर चुका है। और जैसा कि उनकी साइबर टेक्नोलॉजी ईरान की पहली बार इनके हॉस्पिटल्स और डिफेंस की मिनिस्ट्री के ऊपर अटैक करके उन्होंने बहुत सारी इंफॉर्मेशन निकाल ली। पिछले दिनों उन्होंने तारीख का सबसे बड़ा साइबर हमला किया इजराइल के तमाम इमरजेंसी सेंटर्स के ऊपर, और उसका मकसद था कि इजरायली जो सोल्जर जख्मी और मारे गए हैं उनका डाटा निकालना। तो अब ये ऑन फील्ड ये इंतहाई 75 साल तारीख का, या इसको हम 45 साल तारीख कह सकते हैं, क्योंकि जो इस्लामिक रेवोल्यूशन के बाद की तारीख है वो मुख्तलिफ है, उससे पहले वाली तारीख मुख्तलिफ है। उससे पहले तो ईरान सबसे अच्छा दोस्त तो ईरान था इजराइल का, इस खित्ते में सबसे पहले तो ईरान ने माना था इजराइल को। तो ये तो इस्लामिक रजीम के बाद सूरत हाल वहाँ पर तब्दील हुई है, तो इसलिए हम आप इसको 45 साल तारीख कह सकते हैं कि उसका ये सबसे अनोखा वाक़या है। और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि ईरान इजराइल के अंदर घुस गया है। अच्छा, इसके अलावा ईरान की कुछ जो स्टेटमेंट सामने आई हैं वो भी आपके सामने शेयर करते हैं। ये न्यूज़ वीक की खबर है, यानी मगरिब का एक बड़ा इदारा न्यूज़ वीक, इजराइल इज अबाउट टू लूज इट्स वॉर विद एलाइज। ये ईरान के फॉरेन मिनिस्टर का बयान है जिसको न्यूज़ वीक ने ये रिपोर्ट शेयर की है।
کہ اسرائیل جو ہے وہ نہ صرف خود جنگ ہار رہا ہے بلکہ اپنی پورے اتحادیوں کے ساتھ وہ اس جنگ کو ہارنے جا رہا ہے۔ واشنگٹن سپلائز اسرائیل ود لیتھل ویپنز دیٹ کل دا پیپل آف غازہ اینڈ اٹ از ناٹ این آنیسٹ میڈیٹر۔ یہ امریکہ ہے جو ان کو اسلحہ سپلائی کرتا ہے، یہ امریکہ ہے جو ان کو سارا کور دیتا ہے، یہ امریکہ ہے جس کی وجہ سے یہ ہزاروں شہادتیں ہوئی ہیں، اور دوسری طرف یعنی امریکہ آ کر بیٹھا ہوا ہے میڈیشن میں، تو یہ کوئی آنیسٹ میڈیٹر نہیں ہے۔ یعنی سی آئی اے کے ڈائریکٹر ایک طرف ادھر آ کر مذاکرات میں بیٹھتا ہے، دوسری طرف سی آئی اے جو ہے وہ آپریشن کرتی ہے۔ یہ جو 1000 کیجویلٹیز انہوں نے کی تھیں اس میں ان کی براہ راست شمولیت تھی، جو انہوں نے وہاں پر پورٹ بنائی وہ براہ راست اس کے اندر استعمال ہوئی۔ ابھی جو سی آئی اے نے رپورٹ دیا کہ خان یونس میں یا سمر چھپا ہوا ہے تاکہ اسرائیل کو جسٹیفیکیشن دی جا سکے کہ وہ خان یونس میں آپریشن کر سکے، تو یہ جو ہے نا کوئی ڈھکی چھپی بات تو نہیں ہے، لیکن بہرحال یہ آن ریکارڈ جو ایک بیانیہ چل رہا ہے، ایک لڑائی ہے نا۔ اگر آپ ویسٹرن میڈیا کو فالو کرتے ہیں تو ابھی بھی آپ کو وہاں پر یہ والی لڑائی دیکھنے کو ملے گی کہ وہاں پر اسرائیل کے ظلم کو ثابت کرنا ابھی تک ایک جنگ ہے۔ یعنی اندازہ کریں اگر آپ ویسٹرن میڈیا کے اوپر جائیں گے تو وہاں پر ایک پوری لڑائی ابھی بھی جاری ہے کہ اسرائیل کے ظلم کو ظلم ثابت کرنا۔ وہاں پر جو اسرائیلی ریپرزنٹیٹیو بیٹھے ہوں گے یا جو اینکرز بھی ہیں وہ بھی تو سارے پرو اسرائیل ہیں، جو میڈیا ہے وہ بھی تو سارا پرو اسرائیل ہے، تو وہ جو کیجویلٹیز ہیں وہ کہتے ہیں ہم ان نمبرز کو نہیں مانتے، پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ کیجویلٹیز جو ہیں یہ تو حماس کے ٹیررسٹ مارے گئے ہیں، مطلب اس طرح کی چیزیں جو وہ کرتے رہتے ہیں۔ وہاں پر ایک باقاعدہ ابھی بھی جنگ جاری ہے کہ نہیں یہ ایسے نہیں ایسے ہے، اور اسرائیل ایک جو ہے نا ظالم ترین دنیا کی ریاست ہے۔ مغرب کے عوام اس بات کو مان چکے ہیں، کچھ میڈیا بھی مان چکا ہے، لیکن ابھی تک یہ جنگ ختم نہیں ہوئی ہے، بیانیہ کی جنگ۔ If the Americans are sincere about mediation, they must stop delivering weapons۔ اگر انہوں نے بیٹھنا ہے، اگر وہ جنگ بندی چاہتے ہیں یا وہ امن کی بات کر رہے ہیں، تو سب سے پہلے تو یہ کرنا ہے کہ وہ ویپن ان کو سپلائی کرنا بند کریں، پھر امریکہ سے آگے بات ہوگی، پھر مذاکرات آگے بڑھیں گے۔ یعنی دو ٹوک بات ہے کہ اگر آپ کوئی مذاکرات ہمارے ساتھ کرنا چاہتے ہو تو پہلے اسلحہ کی سپلائی بند کریں، اس کے بعد دیکھا جائے گا، اس کے بعد ہم بیٹھیں گے۔ یہ دو ٹوک بات ہے۔ If Israel tries to expand the war to other regions of Lebanon, it will suffer more damage۔ اگر یہ جنگ کو پھیلاتا ہے تو اسی کا نقصان ہوگا، اسی کو مکمل جو ہے وہ شکست بھگتنا پڑے گی۔ یہ 7 ایران کی سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہیں، تو یہ ایک چیز ہوگی۔ آگے ناظرین چلتے ہیں تو یمن کے حوالے سے جو تازہ ترین خبر ہے، ناظرین یمن کا امپیکٹ تو اب ساری دنیا جانتی ہے۔ یمن یہ اسٹیبلش کر چکا ہے کہ اس نے امریکہ، برطانیہ، یورپ اور اسرائیل کو شکست دے دی ہے۔ اچھا، اب جو ریڈ سی بند ہونا ہے اس کے سٹیٹس بھی ہم وقتاً فوقتاً آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہے ہیں کہ بلینز آف ڈالرز کا نقصان اسرائیل کو اینڈ بلینز آف ڈالرز کا نقصان امریکہ کو اور پورے ویسٹ کو ہوا ہے۔ فیکٹریز بند ہوئی ہیں، چیزوں کی سپلائی متاثر ہوئی ہے، چیزیں مہنگی ہوئی ہیں، لیکن اب بات اس سے بھی آگے چلی گئی ہے۔ اس سے پہلے ہم نے بلومبرگ کی ایک رپورٹ سامنے رکھی تھی کہ جو کیپ آف گڈ ہوپ ہے، یعنی جو ساؤتھ افریقہ ہے، وہاں سے جو گھوم کر جہاز پھر اوپر یورپ کی طرف جاتے ہیں، وہ جو کیپ آف گڈ ہوپ ہے وہاں پر موسم خراب ہو گیا ہے، اور موسم اتنا خراب ہے کہ پچھلی رپورٹ میں ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک ویک میں صرف 18 جہاز اس علاقے سے گزرے ہیں، ایک ویک میں۔ یہ پوری جنگ میں سب سے لویسٹ نمبرز ہیں، لیکن اب بات اس سے بھی آگے چلی گئی ہے۔ اب بات اس لیول کے اوپر پہنچ گئی ہے کہ وہاں پر جہاز کریش ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ یعنی پہلے تو مطلب نقصان تو ان کا نہیں ہو رہا تھا، تھوڑی سی کمی ہو گئی تھی، اب باقاعدہ کریش ہونا شروع ہو گئے، یعنی ان پر کوئی حملہ نہیں ہو رہا۔ اگر وہ ریڈ سی کی طرف آتے تو یمن غرق کر رہا ہے، اگر وہ کیپ آف گڈ ہوپ کی طرف جاتے ہیں تو وہاں پر موسم ان کے جہازوں کو غرق کر رہا ہے، تو ان کی سپلائی لائن جو ہے وہ ٹوٹل تباہ و برباد ہو گئی ہے، ٹوٹل۔ یعنی ان کے پاس اب کوئی راستہ نہیں ہے۔ اب یہ راستہ چلے مہنگا تھا، چیزوں کی شارٹیج ہو رہی تھی، مہنگائی ہو رہی تھی، لیکن راستہ تو تھا، لیکن اب وہ راستہ بچا نہیں ہے۔ یہ ذرا پہلے خبر تھوڑی سی رپورٹ جو ہے آپ کے ساتھ شیئر کر دیں۔ یمن's blockade is causing enormous damage outside the Red Sea as well۔ کہ ریڈ سی میں تو نقصان ہو ہی رہا ہے، ریڈ سی کے باہر بھی، یعنی آپ سمجھ لیں کہ 4 سمندروں میں تو یمن نے اپنا امپیکٹ کریٹ کر دیا ہے۔ اب یہ یمن سے کئی ہزار میل دور بھی یہ یمن ہی کی وجہ سے امریکہ، یورپ اور برطانیہ اور اسرائیل کا نقصان ہو رہا ہے۔ The horses blockade of Israeli ships are moving toward Israel is causing heavy losses outside the Red Sea as well۔ The ship Ultra Galaxy has crashed and sunk۔ یہ جہاز کریش ہوا ہے
اور اس کے بعد غرق ہو گیا ہے. اینڈ another ship has lost nearly 40 containers that fell into the sea due to unexpected severe weather of the coast of the South Africa near the Cape of Good Hope. جو دوسرا جہاز تھا وہ بچ گیا لیکن اس کے 40 کنٹینر جو ہیں وہ سمندر میں گر گئے. These ships now use the longer route, bypass all of Africa and avoiding the Red Sea. Shipments to Europe are delayed for months and prices have already increased several times. پہلے جو ڈیلے اتنا ہو چکا ہے, سپلائی بہت دیر سے پہنچ رہی ہے اور ساتھ قیمتیں بہت بڑھ گئی ہیں, causing huge negative consequences on the already high inflation. already جو ایک اتنا نقصان ہو رہا ہے اس کے اوپر اب یہ والا معاملہ ہونا تو مطلب تباہی ہے, ٹوٹل تباہی ہے. اب امریکہ اور یورپ اس سے کیسے نمٹیں گے؟ دیکھیں نا کہ یورپ کی کتنی فولش, کتنی بے وقوفانہ اس کی پالیسی تھی. امریکہ کو تو رکھے نا سائڈ پہ, یورپ نے اس میں کیا گین کیا ہے؟ یورپ کا امیج گیا, یورپ کی اکانومی گئی, یورپ نے اپنے سٹیکس یہاں پر کھوئے ہیں, یورپ نے جو مڈل ایسٹ کے اندر گڈ ول اس کی پائی جاتی تھی, گڈ امیج پایا جاتا تھا, وہ اس نے کھویا. یورپ میں نے تو اس میں کچھ گین نہیں کیا. ایک طرف یوکرین کی جنگ میں وہ پھنسا ہوا, دوسری طرف اب یہ یعنی یورپ کے ایسٹ میں یہ محاذ کھل جانا, یعنی مڈل ایسٹ میں, تو یورپ کی تو تباہی ہوئی ہے ٹوٹل اور مزید ہو رہی ہے. لیکن ابھی بھی پتہ نہیں وہ کیوں ہوش کے ناخن نہیں لے رہے, چونکہ مسئلہ یہ ہے کہ اسرائیلی لابی وہاں پر بھی کنٹرول کرتی ہے. پچھلے دنوں یورپی یونین جو ہے وہ فلسطین کو ریکگنائز کرنے جا رہی تھی, لیکن پھر اسرائیل نے دباؤ ڈال کر وہ بیان جو ہے وہ ان کا رکوا دیا. تو اسرائیلی لابی کے اندر تباہی ہو رہی ہے ان کی. اسرائیل تو ڈوبے گا ہی ڈوبے گا, ساتھ ان کا جو آرڈر ہے وہ بھی ساتھ ڈوب رہا ہے. یہی بات جاپان کے ایک پروفیسر نے کہی تھی کہ غزہ کی ریت میں جہاں اسرائیلی ٹینکس اور فوجی ڈوب گئے ہیں اور اسرائیل کی ایگزسٹنس گاڑ دی گئی ہے, وہیں پر ویسٹ کا ورلڈ آرڈر بھی گاڑ دیا گیا ہے. تو یہ بہت ہی بے وقوف, اس کو کوئی بھی انڈورس نہیں کر رہا ہے. یورپ کے اندر بھی اس پالیسی کو کوئی انڈورس نہیں کر رہا ہے کہ یورپ بلا وجہ جناب اس پھڈے میں کود گیا. نہ یمن آپ کے اوپر اٹیک کر رہا تھا, نہ آپ کو دھمکیاں لگا رہا تھا, لیکن پھر بھی آپ جناب کود گئے اور آپ جو ہے وہ اس کا نقصان آپ اٹھا رہے ہیں. تو یہ ایک بڑی اسپیشل رپورٹ جو آپ کے سامنے رکھی. اگلی ناظرین خبر یہ ہے کہ اسرائیلی فوجیوں کے حوالے سے اسرائیل کی ڈیفنس منسٹری نے خود یہ تسلیم کیا ہے کہ ہزاروں اسرائیلی فوجی اعصابی بیماریوں کا شکار ہیں. یعنی ہزاروں مر گئے, ہزاروں زخمی, ہزاروں ڈسیبل, اب ہزاروں جو ذہنی بیماریوں کا شکار ہو گئے ہیں, ذہنی توازن کھو بیٹھے ہیں, اس کا اسرائیل کے ڈیفنس منسٹری نے مان لیا. کل انہوں نے اپنے ہنڈریڈز آف ٹینکس اینڈ گاڑیوں کے اوپر مانا اور مانا کہ مین پاور نہیں ہے. اب یہ اعصابی بیماریوں کا شکار کیسے ہوئے ہیں؟ یعنی تم تو کہتے رہے ہو کہ تم فاتح ہو, ٹھیک ہے, اور جب تم تصاویر بھی شیئر کرواتے ہو اس میں تو تمہارے فوجی بڑے فٹ نظر آ رہے ہیں اور فاتح نظر آ رہے ہیں. تو یہ اعصابی بیماریوں کا اسرائیل شکار کیسے ہو گیا ہے؟ جب نیتنیاہو اور دوسرے دن کھڑا ہو کر کہتا ہے کہ ہم تو ون سٹیپ اوے, تو یہ اعصابی بیماریاں کہاں سے آ گئی؟ اور تھاؤزنڈز اینڈ تھاؤزنڈز وہ ذہنی توازن اپنا کھو بیٹھے ہیں. تو یہ غزہ میں جو کچھ ان کے ساتھ ہوا ہے, جو ان کے آفیسرز اور فوجیوں کے ساتھ ہوا ہے, تو وہ دیکھ کر, وہ ہارر دیکھ کر ان کے اپنے فوجی جو ہیں, مطلب یہ ویڈیوز آ چکی ہیں کہ اسرائیلی فوجی ڈیورنگ بیٹل جب حماس کے فائٹرز کو دیکھتے ہیں تو کانپنا شروع ہو جاتے ہیں جب زیرو ڈسٹنس سے ان کو مارا جاتا ہے. اور یہ آن ریکارڈ ہے کہ اسرائیلی فوجیوں کی چیخیں سنی گئی ہیں مرنے سے پہلے, جب انہوں نے دیکھ لیا کہ وہ گھات میں پھنس گئے. اور یہ بھی ریکارڈ ہے کہ ان کی جو پیچھے ریسکیو فورس تھی وہ اپنے فوجیوں کو چھوڑ کر بھاگ گئی. تو ان مرتے ہوئے فوجیوں کی چیخیں آن ریکارڈ سنی گئی ہیں, اسرائیلی میڈیا بھی بتا چکا ہے. تو اس طرح کے واقعات سے وہ جناب اعصابی بیماریوں کا شکار ہیں, اور اسرائیلی ڈیفنس منسٹری نے اس کے اوپر اسپیشل ایک کمیٹی بنا دی ہے اور اس کو مان لیا کہ ہاں یہ ہو رہا ہے. تو اب کہہ رہے ہیں کہ ہم اس کا کوئی حل نکال رہے ہیں. وی ہیو فارمڈ اے اسپیشلائزڈ کمیٹی فار سولجرز ود پوسٹ ٹرامیٹک اسٹریس ڈیزاسٹر اینڈ سیریس سائیکولوجیکل ڈسیبلٹیز. سیریس سائیکولوجیکل ڈسیبلٹیز, تو ایسا کیا آپ کے ساتھ ہوا ہے کہ آپ کو سیریس سائیکولوجیکل ڈسیبلٹیز ہو گئی ہیں؟ آگے ناظرین چلتے ہیں تو ویسٹ بینک سے بڑی خبر ہمارے پاس آئی ہے. ویسٹ بینک میں ہیروئک آپریشنز ایک کے بعد ایک ہو رہے ہیں. اسرائیلی آبادیوں میں گھس کر ان کو مارا جا رہا ہے. اسرائیلی فوج میں یہ پینک ہے کہ وہ اپنے فوجیوں اور اپنے سیٹلرز کو مار رہی ہے, کیونکہ ان کی ساری ٹریننگ عورتوں اور بچوں کے اوپر تھی, نہتے فلسطینیوں کے اوپر تھی. اچھا, اب جب ان فلسطینیوں نے اسلحہ اٹھا لیا ہے تو ان کے ہاتھ پاؤں پھول گئے ہیں وہاں پر. جو اسرائیلی سیٹلر, جو دنیا کی سب سے اگلیسٹ کریچر اس وقت دنیا میں پائی جاتی ہے, وہ ویسٹ بینک کے یہ سیٹلرز ہیں. تو یہ گاؤں میں جا رہے ہیں تو ان کے اوپر حملہ ہو رہا ہے, ان کو وہاں پر مارا اور زخمی کیا جا رہا ہے. تو ان کی بدماشی بھی اس طرح سے ختم کی جا رہی ہے. ساتھ ہی ہو رہا ہے کہ اسرائیلی اسپیشل فورسز اتاری گئی ہے
वेस्ट बैंक के अंदर, तो उनके साथ क्लैशेस हो रहे हैं और उनको मारा जा रहा है। ये स्पेशल रिपोर्ट आई है, आपसे शेयर करते हैं। नाज़रीन, नेबुलस से पहली खबर है कि वी डिस्कवर्ड अ ज़ायनिस्ट स्पेशल फोर्स दैट हैड इन्फिल्ट्रेटेड द ब्लाटा कैंप एंड वी वर इंगेज्ड इन फियरस क्लैशेस विद देम यूजिंग मशीन गन्स। एक स्पेशल फोर्स जनाब इन्फिल्ट्रेट की है और हम उनके साथ क्लैशेस कर रहे हैं। ड्यूरिंग द क्लैशेस इन तुबस, our fighters detonated a number of explosive devices and damaged a military vehicle. हमने कई एक explosive devices जो हैं वहां पर detonate की हैं। Our fighters from the Tubas battalion and its group in Al-Farah caught a group of enemy infantry in a tight ambush. यानी एक घात के अंदर, एक tight ambush के अंदर उनको फंसा लिया। Our fighters captured a group of enemy infantry in tight ambush causing casualties and enemy soldiers vehicles। ये अब अल जज़ीरा उसको मजीद बता रहा है कि उस घात में उनको फंसाकर उनके सारे फौजियों को मार डाला और उनकी जो व्हीकल्स हैं उनको तबाह कर दिया। तो ना उनको अब व्हीकल्स मिल रही हैं जो हंड्रेड्स ऑफ तबाह हो गई हैं गजा में, और अब यहाँ पर कितनी बड़ी तादाद में वेस्ट बैंक में तबाह हो रही हैं। तो असलहे की भी कमी है और साथ फौजियों की भी शदीद कमी है। चूंकि महाज चार चार खुले हुए ना, गजा का, वेस्ट बैंक का, लेबनान का, हर जगह पर तो इनके ताबूत उठ रहे हैं। आगे, आवर फाइटर्स आर कन्फ्रंटिंग द ऑक्यूपेशन फोर्सेस एट दीज मोमेंट्स इन द फाइटिंग एक्सेस इन द विसिनिटी ऑफ बलाटा कैंप, कि वो जो है ना क्लैशेस वो अभी तक जारी हैं। यानी क्योंकि वहाँ पर भी कोई लाइव कम्युनिकेशन तो नहीं हो रही होती, तो वो बताते हैं कि भाई वो जो 2 घंटे पहले क्लैशेस शुरू हुए थे वो अभी तक जारी हैं। वहाँ पर ऐसे ही घंटों 10-10, 15-15 घंटे भी एक ही जगह, एक ही कैंप के अंदर फाइटिंग चलती रहती है। हमास का स्टेटमेंट देखिए, द हीरोइक शूटिंग ऑपरेशन इन ईस्टर्न तुलकराम कम्स एज अ नेचुरल रिस्पॉन्स टू द क्राइम्स इन गाजा स्ट्रिप एंड वायलेशंस इन द वेस्ट बैंक। वो कह रहे हैं कि ये जो ऑपरेशन हो रहे हैं ये एक नेचुरल रिस्पॉन्स है कि आप जब जुल्म करते हैं तो फिर उसका रिएक्शन आता है। वी कॉल ऑन आवर पीपल इन द वेस्ट बैंक एंड यरूशलेम टू कंटिन्यू द पाथ ऑफ रेजिस्टेंस एंड कैरी आउट मोर हीरोइक ऑपरेशंस अगेंस्ट द ऑक्यूपेशन सोल्जर्स एंड सेटलर्स। बड़ी इंपॉर्टेंट बात ये की उन्होंने की है कि हम इनको कहते हैं अपने लोगों को जो कि वेस्ट बैंक में है, जो कि यरूशलेम में है, कि अपने ऑपरेशन जारी रखें अगेंस्ट सोल्जर्स एंड अगेंस्ट सेटलर्स। यानी सेटलर्स के हवाले से उन्होंने ख़ास तौर पर मेंशन किया है कि उनको भी आप नहीं छोड़ना, क्योंकि सेटलर्स भी तो एक फ़ौजी हैं। और आजकल अगर आप देखें तो ये सेटलर्स की हकीकत मगरिब में खुल रही है, क्योंकि ये सेटलर अब ज़हनी, चूँकि ये पागल है ना मुकम्मल तौर पर। अच्छा, ये नाज़रीन क्रिश्चियंस के ऊपर इन्होंने हमले शुरू कर दिए, वहाँ पर उनकी तज़हीक कर रहे हैं और ऐसे ऐसे वर्डिंग इस्तेमाल कर रहे हैं हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में कि हम आपके साथ शेयर भी नहीं कर सकते। तो वो वीडियोस अब मगरिब में जा रही हैं, तो वो कह रहे हैं कि अच्छा, मतलब उनको देखें इन्होंने क्या किया, इन्होंने बेसिकली मुसलमानों और क्रिश्चियंस को लड़ाया आपस में और कहा कि मुसलमान तो तुम्हें ख़त्म करना चाहते हैं। अब इस तरह की चीज़ें इम्पैक्ट क्रिएट कर रही हैं। ऑलरेडी मगरिब के अवाम के सामने इनकी हकीकत आई है, लेकिन अब तो ज़्यादा हकीकत खुलकर सामने आ रही है कि अच्छा, ये ज्यूज़ हमारे क्रिश्चियंस के ऊपर, ये सेटलर्स हमारे क्रिश्चियंस के ऊपर हमला कर रहे हैं और चर्चिज़ की वहाँ पर बेहुरमती कर रहे हैं, तो ये चीज़ें इम्पैक्ट कर रही हैं। तो इसलिए हमास कह रही है कि सेटलर्स के ख़िलाफ़ भी, चूँकि सबसे ज़्यादा नुकसान तो वही कर रहे हैं, वही हर घर में घुस जाते हैं, हर गाँव में, और जब वहाँ पर बदमाशी फैलाते हैं और घर छीनते हैं और फ़लस्तीनियों को शहीद कर देते हैं और कोई उनसे पूछने वाला नहीं है। अच्छा, एक खबर नाज़रीन आपके सामने हिज़्बुल्लाह के हवाले से रखते हैं कि ताज़ा तरीन हमलों की सूरत में स्पेशल ऑर्डर्स इजराइल की जानिब से जारी किए गए अपने वहाँ के सेटलर्स को कि बाहर ना निकलें और प्रोटेक्टेड एरियाज़ के करीब करीब रहें। अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन असेसमेंट कंडक्टेड बाय द आर्मी रेजिडेंट्स इन द गलीली फिंगर आर आस्क्ड टू रिड्यूस मूवमेंट्स एंड प्रेजेंस नियर प्रोटेक्टेड एरियाज़। ठीक है, एक तो मूवमेंट नहीं करनी और आप मौजूद रहें जो प्रोटेक्टेड एरियाज़ हैं, यानी जो शेल्टर्स हैं उनसे आगे पीछे नहीं जाना है, चूँकि हमले हो रहे हैं और मुसलसल इनकी हलाकतें वहाँ पर हो रही हैं जिसको संभालना नामुमकिन हो गया है। तो इसलिए ये एक स्पेशल ऑर्डर जो है इनकी जानिब से जारी करना पड़ा है। अच्छा, इसके अलावा अब मैं आपके सामने कुछ और इसराइली मीडिया के तजिए रखने जा रहे हैं, जिसमें इसराइली मीडिया बता रहा है कि उनकी आर्मी इस वक्त कितनी मजीद पैनिक में है। इसराइली मीडिया, फ्रस्ट्रेशन इन द इसराइली आर्मी ड्यू टू द इन्वेस्टिगेशन इनटू द फेलियर्स ऑफ द वॉर। एक अंदर खाते इन्वेस्टिगेशन भी हो रही है कि जंग में शिकस्त क्यों हुई, तो वो जो असाबी बीमारियों का शिकार हैं वो ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड हो रहे हैं कि भाई ये हो क्या रहा है। मैनी कमांडर्स एंड सोल्जर्स इन द यूनिट 8200 रिपोर्ट एन एटमोस्फेयर ऑफ पैरालाइसिस with suspicious against officials and exchange of accusations। अब ये जो यूनिट 8200 है ना, ये उनका सबसे एक स्पेशलाइज यूनिट है सबसे।
تو وہاں پر وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک ایٹماسفیئر آف پیرالائزز ہے کہ وہاں پر ایک دوسرے کے اوپر الزامات لگ رہے ہیں اور ہر کوئی دوسرے کو شک کی نگاہ سے دیکھ رہا ہے. ٹھیک ہے, وہاں پر ایک عجیب سا ماحول بنا ہوا ہے. یہ ان کا سب سے ایلیٹ یونٹ ہے 8200, وہاں پر وہ یہ بتا رہے ہیں. تو یہ اس وقت کے ناظرین اہم ترین اور تازہ ترین تفصیلات ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کی. تمام اطراف سے, تمام ایکسس سے حملے جاری ہیں اور یہ جنگ فی الحال کسی طور پر رکنے کا نام نہیں لے رہی. آپ اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں. جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.